बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं अपने भाइयों का बड़ा शुक्रगुजार हूँ जी कि आप सब लोग जो है वो यहाँ पे तशरीफ़ लाए और आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का प्रेसर का जो मतन है या मकसद है वो मैं आप सबके सामने रखना चाहता हूँ। कोई भी पाकिस्तान रेलवे के हवाले से कोई चीज़ भी आपके सामने जो है वो पूरी कौम के सामने उसको हाइड नहीं किया जाएगा। और ये पाकिस्तान रेलवे की तारीख में एक माइलस्टोन हमने अचीव किया है, हमारी टीम ने अचीव किया है। रेलवे के मजदूर की ये कामयाबी है, जो गैंगमैन है उसकी कामयाबी है, जो वर्कशॉप में काम करने वाला है उसकी कामयाबी है, जिन अफसरान ने इसमें अपना अपना हिस्सा डाला है उसकी कामयाबी है। और इसमें वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का विजन शामिल है जो उन्होंने हमें एक टास्क दे के भेजा था। हमने कोशिश की कि पाकिस्तान रेलवे की वो हालत चंद में गुजारिशात और फिर उसमें आप मेरे से बहुत बेहतर रेलवे को कवर करते हुए शायद आपको तो साल हर साल किसी को 10 साल होंगे, किसी को 20-25 साल, मुझे 1.5 साल हुए। इस दौरान जो हालात और वाक़यात थे मैं दो ज़रूर इस पूरे ब्रेकअप को देने से पहले मैं ज़रूर बातें करूँगा कि आपके 9 साल से लोकोमोटिव की मेंटेनेंस नहीं हुई। आपकी पावर प्लांट जो है वो तकरीबन कोई 8 दफ़ा उसका टेंडर जो है वो फाइल हो चुका हुआ था। ये अभी भी आप देखें और उसके बारे में फिर आपको बताऊंगा कि इन दोनों के ऊपर हमने क्या काम किया। रोलिंग स्टॉक 2016 में खरीदा हुआ रोलिंग स्टॉक ZPKH जो जिसे 35 साल चलना चाहिए था वो 6 साल बाद पापड़ बन गया। आसान अल्फाज में आपको बताता हूँ। आज अल्हम्दुलिल्लाह 1 साल 4 महीने की जो मेहनत थी, 4 महीने की मेहनत तो आपको नज़र आई होगी जब हमने 96 अर्निंग की 24-25 में आखिरी 4 महीनों में, और आखिरी 4 महीनों का रिकॉर्ड निकालें कि उसमें कितना हमने जो रेवेन्यू था उसको ऐड किया। आज 25-26 की खालिस्तान रेवेन्यू जब मैंने बात की एक दफ़ा तो बहुत सारे हमारे रेलवे के लोग भी इस पर यकीन नहीं कर रहे थे और कुछ हमारे कुलीग भी ये यकीन नहीं कर रहे थे कि हम 100 अरब क्रॉस करेंगे। ये 100 अरब की फिगर तो हमने बहुत पहले निकाल दी थी अगर आपको याद हो, लेकिन मेरे ज़हन में था कि हम 120 अरब तक जाएंगे। लेकिन मैं आपके पास वो फिगर रखूँगा पूरी कौम के सामने कि जो फिगर हमें हमारे फाइनेंस डिपार्टमेंट ने, हमारे अकाउंट डिपार्टमेंट ने वेट करके दी। इसके अलावा मैं अभी 115 अरब जो है हमारा आपस में अकाउंट जो है वो टैली हुआ है, लेकिन इसमें 2 से 3 अरब मज़ीद 15 से 20 दिनों में कुछ एंट्रीज डाल के हमें इंशाल्लाह ताला उसमें ऐड होगा। ये मैं अभी आप पूरे इतने बड़े फोरम के सामने ये बात कर रहा हूँ। अच्छा, ये पैसे कहाँ से आए, फिर उसके ऊपर आपके क्वेश्चन, ये मैं सारे आपको ब्रेकअप देता हूँ ताकि ये 115 अरब में कह के तो यहाँ से निकल जाऊँ पतली गली से, ये मुनासिब नहीं। तो पहला मैं आपको बता दूँ कि पैसेंजर ट्रेन में हमने जो अर्निंग की, और ये अर्निंग हमने इसलिए भी की कि हमने 9 जो ट्रेन थी जो हमारे पास ऑस्टेरिटी मैयर्स हमने अपनाए फरवरी में, जब आपको पता जंग शुरू हुई तो हमने भी उसको अपनाते हुए जहाँ पे हमारी ऑक्यूपेंसी भी कम थी और हमें उसमें नुकसान भी हो रहा था बहुत ज़्यादा, तो हमने 9 ट्रेन बंद की। उसके बावजूद हमने तकरीबन 50.5 अरब रुपए की जो है वो इसमें अर्निंग की, जो कि पिछले से हम जो 24-25 थी उससे तकरीबन 5 अरब ज़ायद हमने इसको अर्न किया। इसी तरीके से अदर कोचिंग जो चीज़ें थी 2,925 वो हमने 3,185 यानी मिलियंस की बात कर रहा हूँ वो हमने अर्न की। फ्रेट के ऊपर मैं फिर वही कहूँगा कि 4 महीने जो मेरे थे 24-25 के, उसमें हमने आखिरी दिनों में करके तो उसको उस वक्त लेके गए थे 36 अरब और नहीं खेल से जो आई 36 अरब, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारी जो है 41 अरब जो है फ्रेट की है, जिसके अंदर तकरीबन हमारा इजाफा जो है वो 4 अरब रुपये, ठीक है। और इसी के सेंट्री उसके अंदर आप देखें कि हमारी ज़्यादातर जो इसका ब्रेकअप है सेंट्री का वो मैं बता देता हूँ कि हमने प्रॉपर्टी एंड लैंड में एक माइलस्टोन अचीव किया है कि 25-26 में 8,191 था, आज अल्हम्दुलिल्लाह 11,996, यानी आप इसकी परसेंटेज देखते हैं। फिर स्क्रैप के ऊपर 102 था, आज 1966 है, यानी 2 अरब हमने उसके अंदर, और फिर कमर्शियल के अंदर हमने तकरीबन 2 अरब, ये भी इजाफा है। और अदर्स के अंदर जो है
وہ ہم نے 316 297 کی جگہ. پھر ایک جو فگر جو آپ کے ذہنوں میں بھی ہوگی, میرے ذہنوں میں بھی ہے, وہ بھی سامنے لے کے آتے ہیں, جو ہے ہماری ادر انکم. یہ جو ہمیں 4 ارب کچھ کروڑ روپے کی جو جب ہمیں اپنا فیئر بڑھانا چاہیے تھا, 20% ہمیں ریٹ میں ایڈ کرنا چاہیے تھا, 20% پیسنجر میں. اگر وہ ہم ایڈ کر جاتے ہیں تو آج 8 ارب فریٹ پہ ہم آگے ہوتے ہیں اور 8 ارب ہم پیسنجر پہ آگے ہوتے ہیں. یہ بھی آپ کیلکولیشن کر لیں اس پیسے کے اوپر. لیکن ہم نے وہ نہ بڑھایا اور پرائم منسٹر صاحب نے ہمیں 4200 وہ دیے. یہ سارا ٹوٹل ملا کے ہمارا بنتا ہے 115. اب اس کی میں تھوڑی سی آگے گروتھ کا ذکر کروں گا تاکہ آپ کو یہ اس کی پرسنٹیج کا بھی پتہ چلے. یہ ٹوٹل ارننگ جو ہے 23-24 کی 88 بلین 88 ارب ہے, پھر 25-26 میں 92 ارب ہے, پھر اب جا کے 115 ارب ہے. اور اس کی گروتھ جو ہے ایک سال کے اندر ارننگ کی وہ ہے 24.19%. یہ ارننگ کی گروتھ میں بتا رہا ہوں آپ کو اس صورتحال میں جہاں بڑی مشکلات تھی, ان کا ذکر بھی آگے چل کے آپ کو کروں گا. پھر اسی طریقے سے آپ دیکھیں کہ جو ہماری فریٹ کی ارننگ یہ 23-24 میں 28 ارب تھی اور 24-25 میں 31 ارب تھی. اب جا کے یہ 41 یعنی 40 ارب تقریباً. اس کی جو گروتھ آئی ہے فریٹ کے اندر وہ آئی ہے تقریباً 27.78%, یعنی آپ کے 28% گروتھ اس فریٹ کے اندر آئی ہے. اسی طرح پیسنجر کی مشکل ترین حالات میں جہاں نہ پاور پلانٹ تھے, جہاں پہ میں نے آپ کو بتایا اس کا لوکوموٹیو کا کیا ایشو تھا, اس کے باوجود میں اس پہ جانے سے پہلے میں سینٹری جو ہے اس کے حوالے سے بات کروں گا کہ 2023-24 میں 8,234 ملین تھا, 24-25 میں 8,595 ملین تھا, آج 16,401 ملین, 16,400. اس کی گروتھ آئی ہے 91%. یہ بھی ریلوے کی تاریخ میں پہلے کبھی نہیں ہوا. پہلے جو آتا تھا جس حالت میں پڑی زمینیں ہوتی تھی اسی طرح دے دیتے تھے آپ. اس کا جو طریقہ کار ہے وہ آپ کو بھی پتہ ہے, مجھے ہی پتہ ہے. اسی طرح پیسنجر ٹرین کے اندر جو 23-24 میں تھا 49 ارب اور پھر آپ کے 24-25 میں 48 ارب, تقریباً 48.939 ہے, تقریباً یہ 50 ہی ہے 49 ہی ہے. اب جا کے ہم نے اس کو کیا تقریباً 51 ارب. یہ 50 ارب 590 بنتا ہے, لیکن اس کے اندر میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ 1-2 ارب کا اضافہ انشاءاللہ تعالیٰ اور 15-20 دنوں میں ہو جائے گا. یہ مائنس تھا -124, اور اس کے اندر جو ایشوز ہیں وہ آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں. اویلیبلٹی آف کوچز, آپ کا پاور پلانٹ, آپ کی ان ساری چیزوں کی وجہ سے پنکچولیٹی کا ایشو, اور پھر لوکوموٹیو جو جان ہے پاکستان ریلوے کی یا کسی بھی ریلوے کی جان ہے اس کا اوور ہالنگ نہ ہو. آپ اس کا پورا شیڈول بھی آپ کو دے دیں گے, نئے پاور پلانٹ جو ہم پرچیز کر رہے ہیں اس کا بھی دے دیں گے, اور جو پرانے ہمارے ہو رہے ہیں اوور ہال اس کا بھی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو دے دیں گے. ہر مہینے ساتھ وہ بھی ساتھ ہو رہے ہیں. اب کیش انفلو پاکستان ریلوے نے کبھی یہ سوچا بھی نہیں ہوگا. اسی وجہ سے میں کہہ رہا ہوں کہ اگر کیش انفلو جو ہے وہ ہمارا 24-25 میں 96 ارب تھا تو اب یہ 120 ارب ہے, 120 ارب, اور یہ گروتھ ہے تقریباً 24.6, یعنی تقریباً 25% جو ہے اس کی گروتھ ہے. اب آپریشن جو پچھلے دنوں ایک آپ نے دیکھا ہوگا آڈیٹر جنرل صاحب کی رپورٹ, جس کے اوپر میں نے ریئیکٹ بھی کیا تھا کہ انہوں نے کہا جی یہ اتنے پرسنٹ جو ہے وہ نقصان ہو گیا, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا. میں نے اس وقت بھی بتائی بات, ان کو بھی بتائی بڑے ادب کے ساتھ, آپ کے سامنے بھی رکھ دیتا ہوں کہ دیکھیں جو 24-25 کی بات انہوں نے کی, 25-26 کی بات نہیں کی, 25-26 کا تو ابھی وہ 24-25 کی بات انہوں نے کی کہ 24-25 کے اندر 19% جو ہے وہ پاکستان ریلوے کو مزید مطلب وہ جسے کہتے ہیں 24-25 پہلا سال تھا جس میں پاکستان ریلوے میرے حساب سے 4.5